सोशल मीडिया पर इमरान खान को सुनाई गई सजा पर तबसरों का सिलसिला जारी है। पंजाब पुलिस के एहलकार अलकादिर यूनिवर्सिटी पहुंच गए। बानी पीटीआई को अदालत की जानिब से बरी कर दिया गया है, बरी कर दिया गया है, बरी कर दिया गया है। इसका मतलब है जज साहब के साथ साथ कर्नल साहब ने टीवी चैनल्स को भी फैसले की दोनों कॉपियां भेजी थीं। अलकादिर ट्रस्ट केस के फैसले में इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा सुनाने वाले जज नासिर जावेद राना के बारे में सोशल मीडिया पर इंकशाफात का सैलाब आ गया है। जज ने फैसले में क्या किया इसका भी पोस्टमार्टम किया जा रहा है और जज की हिस्ट्री क्या है इसके भी बखिए उधड़ रहे हैं। सोशल मीडिया पर इमरान खान को सुनाई गई सजा पर तबसरों का सिलसिला जारी है, जहां बड़ी तादाद में सार्फिन इमरान खान के हक में बात कर रहे हैं, वहीं इमरान खान के खिलाफ दिए गए इस फैसले को दुरुस्त करार देने वाले सार्फिन भी मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने इस फैसले पर रद्द अमल देते हुए कहा, अल्हम्दुलिल्लाह आज सच्चाई और इंसाफ की जीत हुई। इमरान खान का ईमानदारी वाला ढोंग खुलकर सामने आ गया। 190 मिलियन पाउंड मेगा करप्शन स्कैंडल में सबसे ज्यादा फायदा उठाने वाले के तौर पर बेनकाब हो गया। आज का फैसला इस बात का सबूत है कि जल्द हो या देर सच सामने आ ही जाता है। सरकार का पैसा मलिक रियाज को क्यों इमराना डाकू, ये ख्वाजा आसिफ ने हैशटैग रखा। ख्वाजा आसिफ ने अपने ट्वीट के साथ एक तस्वीर भी लगाई जिस पर लिखा हुआ था इब्रान न्याजीज अलकादिर यूनिवर्सिटी करप्शन। उसके बाद इस इन्फोग्राफिक्स में लिखा हुआ था अ ब्राइब of 458 canal of land for Al-Qadir Trust in exchange for Malik Riaz's 190 million pound। एंकर समीना पाशा ने इस फैसले के बाद सोशल मीडिया पर लिखा, जिसकी सीरत पढ़ाने का एहतमाम करने पर सजा सुनाई गई, अब वो जाने और यजीदे वक्त जाने। इमरान खान सुर्खरू हुआ। इस फैसले के बाद अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सीनियर वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा, जज का पहला जुमला ही गलत था। जब उसने कहा मैं 190 मिलियन पाउंड का फैसला सुनाने लगा हूं तो मैं तभी समझ गया था कि फैसला क्या होगा। जज नासिर जावेद राना के बारे में सीनियर सहाफी हामिद मीर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला जज नासिर जावेद राना के बारे में मौजूद है। यह फैसला 2004 का है। उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक अज़खुद नोटिस लिया था सिविल जज नासिर जावेद राना के खिलाफ और उसकी अदालती ताकत उससे वापस छीन ली थी। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि जज नासिर जावेद राना जज बनने के लिए फिट नहीं है, मगर फिर ये जज दोबारा जज के तौर पर मुकर्रर कर दिया गया। मारूफ वकील मियां अली अशफाक ने इस बारे में लिखा, नैब का ये फैसला, इसके हकाइक, इसके मटेरियल और मेरिट्स सब तारीख के कूड़े दान में जाएंगे उस वक्त जब ये फैसला अगली अदालत में चैलेंज किया जाएगा। इस फैसले पर रद्द अमल देते हुए सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने कहा, मुकम्मल इंसाफ या सियासी इंसाफ। 190 मिलियन डॉलर केस का फैसला, जिस बंदे ने फायदा पहुंचाया उसको सजा, जिसको फायदा पहुंचाया गया वो दुबई में ऐश और एस्टैब्लिशमेंट की आंखों का तारा। अजब इंसाफ है। अधूरा नहीं पूरा इंसाफ करो, सियासी नहीं हकीकी इंसाफ करो। उन्होंने कहा, ठीक है चलें अब इस मामले के असल बेनिफिशियरी, असल मरकजी किरदार मलिक रियाज को भी पकड़ो, उनको दुबई से लाओ। इस सुप्रीम कोर्ट को भी जिसने इस केस में सहूलतकारी की है, पूरी काबीना को भी यही मुकम्मल इंसाफ होगा, ना कि उस बंदे को सजा सुनाओ जो एस्टैब्लिशमेंट की लाकानूनियत को चैलेंज करता है और जो असल किरदार है वो दुबई में ऐश करे। अगर मलिक रियाज जो असल किरदार है, जो माफिया है, जो मुल्क के तमाम अशराफिया और माफिया का सरपरस्त और नुमाइंदा है, उसको कोई हाथ नहीं लगाता तो ये अधूरा इंसाफ है, सियासी इंसाफ है। अधूरा इंसाफ पनामा केस में साबित कर दिया है कि एतबार नहीं रखता, इस्तेहकाम नहीं देता, बल्कि बिगाड़ का सबब बनता है। फैसले के बाद इमरान खान का रद्द अमल क्या था ये बताते हुए सलमान सफदर ने कहा, इमरान खान को जब भी सजा हुई उन्हें मुस्कुराते और कहकहा मारते देखा है, कभी परेशान नहीं देखा।
اس فیصلے کے بعد محمود خان اچکزئی نے اعلان کیا اور کہا عمران خان کے خلاف سزاؤں پر ہم عوام میں جا رہے ہیں، عوام کو منظم کریں گے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان اس فیصلے کی مذمت کرتی ہے۔ جج ناصر جاوید رانا نے اپنے فیصلے میں لکھا There might be certain discrepancies and contradictions in the prosecution evidence which are but natural in such like cases of white collar crime۔ جب ناصر جاوید رانا نے یہ لکھ دیا کہ اس کیس کے شواہد میں تضاد موجود ہے، بے ضابطگی موجود ہے، تو پھر اس کے باوجود عمران خان کو سزا اور سب سے بڑی سزا یعنی 14 سال کی سزا سنانا کیا معنی رکھتا ہے؟ صارفین اس پر بھی رد عمل دے رہے ہیں۔ صحافی اجمل جامی نے لکھا یعنی جج صاحب بھلا کی کہنا چاہ رہے نے۔ بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض بٹو نے کہا بشرا عمران نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ پاکستان میں قانون ہے، انصاف نہیں، آج تو بس ثابت ہوا کہ ان کی بات صحیح ہے۔ بشرا عمران کو گرفتار کر لیا گیا۔ نہیں، یہ کہنا درست نہیں، انہوں نے پچھلی بار کی طرح خود ہی بہادری سے گرفتاری دی، اپنا سامان ساتھ لے کر گئی تھیں کورٹ۔ وہ لکھتی ہیں رات کو امی نے بھی بہت دعائیں دیں اور کہا کہ میری بیٹی اللہ کی رحمتیں ہوں گی تمہارے پہ، تم اسی طرح بہادری سے ڈٹی رہو حق کے راستے پہ، اللہ نگہبان میری بہن۔ سب سے دلچسپ رد عمل خود پاکستان تحریک انصاف نے دیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس فیصلے کے بعد سوشل میڈیا پر لکھا پہلے عمران خان کو بری کرنے کی سلائیڈ چلائی گئی اور اس کے فوری بعد سزا سنانے والی خبر چلائی گئی۔ اس کا مطلب ہے جج صاحب کے ساتھ ساتھ کرنل صاحب نے ٹی وی چینلز کو بھی فیصلے کی دونوں کاپیاں بھیجی تھیں۔ عمران خان کی بہن علیمہ خان بتاتی ہیں کہ پہلے بھی ایسی سزائیں دی گئیں جو ہائی کورٹ میں جا کر ختم ہوئیں۔ اس فیصلے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایسی سزا سنائی ہے جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی۔ عمران خان کو یونیورسٹی بنانے پر سزا دی گئی ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ یہ فیصلہ ہائی کورٹ میں لے کر جائیں گے۔ عمران خان نے ہمیں کہا ہے کہ آپ حوصلہ رکھیں۔ فیصلے کے بعد عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کو کمرہ عدالت میں ہی گرفتار کر لیا گیا۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کا سیل پہلے سے ہی اڈیالہ جیل میں تیار کر لیا گیا تھا۔ آج پہلی بار ہوا کہ بشرا بی بی کی وہ گاڑی جو انہیں اڈیالہ جیل میں لے کر جاتی ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر ان کو چھوڑنے کے بعد باہر آ گئی، یعنی کہ حکام کو پہلے سے پتا تھا کہ کیا فیصلہ آنے والا ہے۔ جج نے فیصلہ سناتے ہوئے عمران خان کو 14 سال، بشرا بی بی کو 7 سال اور دونوں کو 10 لاکھ اور 5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا بھی دی ہے۔ اگر جرمانہ ادا نہیں کیا جاتا تو عمران خان کی سزا میں 6 مہینے اور بشرا بی بی کی سزا میں 3 مہینے کا اضافہ کر دیا جائے گا۔ ساتھ ہی عدالت نے یہ بھی قرار دیا کہ القادر ٹرسٹ ایک شام ٹرسٹ ہے اور اسے سرکاری تحویل میں لے لیا جائے۔ القادر ٹرسٹ کو تحویل میں لینے کے اس فیصلے کے بعد پنجاب پولیس کے اہلکار القادر یونیورسٹی پہنچ گئے۔